जंग वो ऑलरेडी माशी महाज पर तो जीत रहा है, मगर एयर वाइस मार्शल साहब मैं एक और एंगल से आता हूँ। एक दिफाई मुआहदे की बातें हो रही हैं तुर्की और ईरान के माबैन। तो हमने देखा है कि जब से ये हमारी भी जंग हुई है तो उसके बाद इंडिविजुअली मुल्कों ने अपने ऑप्शन एक्सप्लोर करने शुरू कर दिए हैं बिकॉज ऑफ द इनसिक्योरिटी जो चाइना और वेस्ट की पॉलिसी की वजह से हुई है। तो आप इस दिफाई मुआहदे को कैसा देखते हैं? और जो एक मे बी इट्स फॉर फेच्ड और मे बी मैं हम ज़्यादा कोई इसमें हो रहे हैं कि जी कोई ऐसी इस्लामी नेटो की बात इसमें आपको नज़र आती है या इट इज़ आल्सो फॉर फेच्ड एंड लिटिल एग्जेजरेटेड एयर मार्शल साहब? ये दूसरी बात मुझे टू बी वेरी ऑनेस्ट एग्जेजरेटेड लगती है। इसमें ऐसे कोई इस्लाम या उस तरह की बात नहीं है। ये मेरे ख्याल में रियलाइजेशन है। देखिए मैंने टर्की में भी सर्व किया हुआ है 96 में भी 2002 में भी। उस वक्त तक अमेरिकन का इतना तैयब अर्दवान साहब के आने से पहले ये सारी चेंजेस जो आप देख रहे हैं कि सऊदी अरेबिया के साथ ईरान के साथ बेहतरी हो रही है, ये तैयब अर्दवान साहब की वजह से हो रही है बिकॉज उनकी अप्रोच बड़ी राइट थी। इससे पहले अमेरिका ने इनको यही बताया हुआ था कि आपका यूनान भी दुश्मन है, आपका सऊदी अरब दुश्मन है, आपका ईरान दुश्मन है। ईरान यहाँ पे अपना जो है वो एजेंडा लेके आना चाहता है, अपनी टाइप का इस्लाम लाना चाहता है। और वाकई वो उस तरह की मतलब व्हेन आई यूज्ड टू उनके साथ मिलिट्री एक्सरसाइज करते थे तो वो इसी तरह करते थे जैसे हमारे जनरल साहब जानते हैं एक ब्लू फोर्स होती है, एक रेड फोर्स होती है। उनके तो 3-4 कलर्स की फोर्सेज होती थी। इस चीज़ को आके तैयब अर्दवान साहब ने उन्होंने ये पॉलिसी ये चेंज की है और उनका डेफिनेटली बहुत रुझान है कि इस्लामी मुल्कों को इकट्ठा होना चाहिए। तो आई थिंक उस पॉइंट ऑफ व्यू से अभी ये बिगिनिंग है। आगे जाके अगर सारे मुल्क समझ जाते हैं कि हमारे आपस में मिलके और आपस में इत्तेहाद करने से दिफाई करें, मुआशी करें, उसमें बेहतरी है, तो वो आगे जाके हो सकता है। अभी मुझे ऐसा सच ये प्रैक्टिकली मुझे ये जो देखें ना अभी इजराइल ईरान वॉर के बाद भारत नंगा हो गया कि उसने रॉ ने मुसाद के लिए क्या काम किए थे। पाकिस्तान के साथ एकदम ईरान के ताल्लुकात बेहतर होना शुरू हो गए। अब जिस तरह से तैयब अर्दवान हर मीटिंग में वो यूरोपियन यूनियन के हो, वो OIC के हो, जिस तरह अपने आपस में इत्तेहाद की बात करते हैं, ये उसका नतीजा है। और अभी देखिए कि तुर्की को जो पाकिस्तान के साथ मोहब्बत है, जो सिलसिला चल रहा है, इसमें इंडिया में बाकायदा उनका जो गोदी मीडिया है वो तुर्की के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है। अगर गजा की पीस फोर्स में इजराइल किसी मुल्क को नहीं चाहता तो जैसे आपने कहा वो तुर्की है। तो आई थिंक ये पॉजिटिव साइन है, बहुत अच्छी बात है। जैसे सऊदी अरब के साथ हमारा हुआ है, अब ईरान तुर्की नज़दीक आ रहे हैं और तुर्की वैसे ही हमसे नज़दीक है। तो इंशाल्लाह ताला मुझे लगता है कि शायद आपके एयर मार्शल साहब बिल्कुल ये ऐसा ही हुआ है क्योंकि बहुत बड़ा ये ब्रेक थ्रू है, क्योंकि सऊदी अरब और ईरान की जो है वो आपस में जो मुआहदा है वो बीजिंग मुआहदा उसको कहते हैं, उन्होंने उनके ताल्लुकात बेहतर कराए और तुर्की और ईरान के साथ हो रहा है। तो बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है, अल्लाह करे ये आगे जो है वो बढ़े। जनरल साहब मैं आपकी तरफ आता हूँ कि भारत जो है वो 6 मई से 10 मई तक जिस तरह उन्होंने हमसे मार खाई और धूल उनको हमने चिटाई, अब वो इतना बुखला चुका है, इतना खौफजदा हो चुका है कि उत्तर प्रदेश के वजीर आला का मैं अभी एक साउंड बाइट सुन रहा था, वो कह रहे थे कि जब तक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर मिलिट्री चीफ हैं भारत खतरे में है। वो उनको धमकी दे रहा है, वहां पर वो अपने असेंबली में खड़े होकर बाकायदा तौर पर धमकी दे रहा है कि मोदी जो है वो इनका कुछ करें, ये इस तरह की धमकी दे रहा है। मैं खौफनाक धमकी जो है वो दे रहा है और बांग्लादेश को भारत का हिस्सा बनाने की धमकी भी दे रहा है। इतना खौफजदा दुश्मन, इतना साजिशी दुश्मन। सर जी बहुत शुक्रिया जी। बस छोटी सी एक चीज़ मैं अपनी तरफ से भी ऐड करूंगा जी कि इसका जो ग्लोबल चेस बोर्ड है ना, स्ट्रेटजिक जो कंपटीशन का है चाइना और अमेरिका के दरमियान, वो रीले हो रहा है। नई पॉलिसीज़ बन रही हैं, नई अलायंसेस बन रही हैं, नए छोटे छोटे ब्लॉक्स उभर के आ रहे हैं, मल्टीलैटरल्स हैं, जो हैं मिनी लैटरल्स हैं, वो सामने आ रहे हैं। अभी आते हैं हम इनकी तरफ, इंडिया की तरफ, और जो इंडिया के चीफ मिनिस्टर की आपने बात की, आप बड़ा सही कह रहे हैं कि अल्लाह ताला की मदद हुई हमारे साथ। तो हमारी अफवाज ने, जिसमें हमारे आर्मी चीफ जो हैं, फील्ड मार्शल हैं, वो हैं, जो एयर चीफ हैं, उन्होंने सब ने मिल के बहुत अच्छी प्लानिंग की, बहुत अच्छी एग्जीक्यूशन की और अल्लाह ने इज़्ज़त अता फरमाई। तो वो वही बात है, जब आप में इखलास होता है तो अल्लाह ताला की मदद शामिल हाल हो जाती है। और अल्लाह ने फरमाया कुरान में कि जब आप जाते हैं जंग में और इखलास से, तो कई दफ़ा एक बंदे के साथ 1000 फरिश्ते भी मुकर्रर हो जाते हैं। तो अल्लाह ने फ़तह मुबीन दी आपको। अभी उनको खौफ है
کہ جی یہ شاید اس وقت جو چیف آف آرمی سٹاف ہیں اور فیلڈ مارشل ہیں، چیف آف ڈیفنس فورسز ناؤ، کہ جی یہ جب تک رہیں گے تو انڈیا جو ہے وہ جیت نہیں سکتا. تو اس میں کوئی شک کی بات نہیں. اس وقت جو ہماری فورسز ہیں، تینوں فورسز کی میں بات کرتا ہوں، آپس میں یک جان ہیں اور سارے کے سارے ملٹی ڈومین آپریشنز میں بہت کوارڈینیشن کے ساتھ انہوں نے فائٹ کی. انشاءاللہ آئندہ بھی کریں گے. ان کی دعائیں ہوں کہ بد دعائیں ہوں، خواہشیں ہوں کہ خوابیں ہوں، وہ وہیں رہیں گی. پاکستان کی افواج اور پاکستان کے جو فیلڈ مارشل ہیں اور باقی جو چیفز ہیں ہمارے اسی طرح قائم و دائم رہیں گے اور انشاءاللہ ان کو ناکو چلنے چبواتے رہیں گے. جنرل صاحب، ایک اس نے بڑی دلچسپ بات اور بھی کہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ مودی ہٹ جائے اگر وہ بنگلہ دیش پہ حملہ. ڈو یو تھنک فار پبلک کنزمپشن؟ اور وہ شاید اسے پتہ ہے کہ اب مودی کا سورج آج کل میں غروب ہونا ہے، تو مے بی ہی از ٹرائنگ ٹو اسٹیپ انٹو ہز شوز. جو یہ سی ایم ہے، بڑا عجیب سا اس کا حلیہ ہے ویسے تو، لیکن آئی تھنک وہ ایسا بندہ امریکہ انڈیا میں آگے آنا زیادہ آسان ہے جنرل صاحب. اور جی جو چیف منسٹر ہیں جی، یہ یوگی، آدتیہ یوگی میرا خیال ان کا نام ہے. تو یہ تو پیورلی ریلیجس ہیں اور پیورلی جو ہیں یہ ایک کلرجی کے لیڈر ہیں اور بہت ہی زیادہ ان کے دل میں اور عمل میں اور زبان میں ایک آگ ہے، ہیٹریڈ ہے اسلام کے لیے، مسلمانوں کے لیے، بلکہ ساری دوسرے مذاہب کے لیے سوائے ہندوؤں کے، اور پاکستان کے لیے. اگر آپ نے غور کیا ہو تو انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر آپ بنگلہ دیش کو دوبارہ اپنے ریال میں یا انفلوئنس میں نہیں لا سکتے تو آپ ہٹ جائیں. ہم لوگ جو ہے وہ مذہبی جنگ کر کے اکھنڈ بھارت میں بنگلہ دیش کو شامل کریں گے. تو ان کے عزائم یہ ہیں. ان کا یہ عزائم میں صرف بنگلہ دیش نہیں ہے، ان کے عزائم میں پورا ساؤتھ ایشیا ہے. اور جو اکھنڈ بھارت ہے اس میں تو پورا ساؤتھ ایشیا ہے اور اس کیا نام ہے افغانستان کے. جنرل صاحب ابھی تو ہمیں تو وہ بھی جی بالکل جنرل صاحب، یہ تو اکھنڈ بھارت کا تو خواب ان کا پورا نہیں ہوگا. ایئر مارشل صاحب، میں آپ کی طرف آتا ہوں. ابھی جو ہم نے ابھی بات کر رہے تھے انڈیا کے خوف کی، ادھر اتنا خوف ہے کہ ان کا جو میڈیا ہے، گودی میڈیا جس کو کہا جائے یا مودی کے گماشتے کہا جائے، انہوں نے یہ تک بکواس کرنا شروع کر دی ہے کہ اگر بھارت نے پاکستان پر حملہ نہ کیا تو پاکستان، بنگلہ دیش اور چائنا مل کر ہماری چکن نیک توڑ دیں گے. انشاءاللہ توڑیں گے. کیوں نہیں توڑیں گے؟ پہلی بات تو یہ کہ انشاءاللہ توڑیں گے. اور جیسے وہ اس کا ذکر کر رہے تھے، اس کا لباس دیکھیں، وہ دوسروں کو کہتا ہے کہ ملا یا فلانا، اس کا اپنا لباس دیکھیں. وہ RSS کا وہ جو ہے پکا ان کا وہ جو ہے بندہ ہے. اور یہ سیاسی بیان تھا اس کا. اس نے کہا جی کہ اگر بنگلہ دیش پہ آکڑمن یعنی حملہ نہیں کر سکتے تو تم چھوڑ دو. یہ آئی تھنک ان کا سیاسی ایشو ہے. میرے خیال ہے ایئر مارشل صاحب اس نے صرف ایک ہی رنگ ہے اس کے پاس کپڑوں کا. جاتے جاتے میں ایک اور میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. تو اپنا تحفظ کرتے ہیں اور ہم اپنا تحفظ کرتے بھی رہیں گے، مگر یہ فرمائیے کہ مجھے ایک کوٹیشن یاد آ رہی ہے جب کسی نے لینن سے پوچھا تھا وار از ٹیریبل، ان کا یس بٹ اٹس ٹیریبل بٹ اٹس ٹیریبلی پروفیٹیبل. ہاؤ فار دس فیکٹر اس میں جو اصلی کی انڈسٹری ہے اور یہ جنگیں لگوا کے اور پھر یہ جو مقامی حکمران ہیں جس طرح سے کھیلتے ہیں اور ہمیں اپنے تحفظ میں پھر ظاہر ہے کچھ کرنا پڑتا ہے. ایئر مارشل صاحب جی بالکل، آپ نے جو بات کی ہے ڈیفنس انڈسٹری کی، اگر امریکہ کی بات کر لیں تو وہاں پہ دو اس وقت سب سے بڑی مافیاز ہیں. ایک ان کی ڈیفنس انڈسٹری ہے، ایک آرمز انڈسٹری ہے، اور ایک ان کی جو ہے وہ فارماسیوٹیکل انڈسٹری ہے. یہ تو ان کی گیم ہوتی ہے. اب آپ جب بھی دیکھ لیں کہ اگر امریکہ نے کوئی پہلی جنگ شروع کی ہے، دوسری ایک ہوتا تھا پہلا ان کا رشیا اور سوویت یونین کولڈ وار اور اس کے اپنا اثر و رسوخ بڑھانا، اور دوسرے جب بھی ان کی ڈیفنس انڈسٹری جو ہے وہ ہالٹ. بہت شکریہ، معافی چاہتے ہوں مارشل صاحب. اس پہ مزید بات کر، آپ کی بات سے یہ لگتا ہے کہ ہم تو اپنے بچاؤ میں لگے رہتے ہیں، لیکن یہ جو بڑی طاقتیں ہیں یہ if there is no war they will invent one for جو اکنامک گین جس طرح یہ کہہ رہے تھے. یہ بھی ایک پہلو اس پہ کس دن ڈیٹیل بات کریں گے.